फ्लाइंग कोच में एक हवालदार 2 सिपाही चढ़ाए, मुसाफिरों को घूरते गुजर गए और अगली सीट से एक मैले लिबास वाले को घसीटते हुए बाहर ले गए। जब वो उतर गए तो मैंने दिल में खुदा का शुक्र अदा किया। ऊपर नसवारी बिस्तर बंद किस सवारी का है? हवालदार ने दरवाजे से झांक कर पूछा तो मेरा दिल जैसे उछल कर हलक में फंस गया। मेरा है, जिस पर 333 लिखा हुआ है, रशीद अहमद ने उठकर बताया और मैंने होंठ काट लिया था। नीचे उतरो बरखुरदार, हवालदार ने कहा और रशीद गुजरते गुजरते मेरे शाने पर हाथ रख कर दबा कर न जाने क्या समझा गया। लेकिन मैं उस बेवकूफ को बुरा भला कह रहा था जिसे मालूम था कि बिस्तर में ग्रेनेड हैं। फिर उसने क्यों कबूल कर लिया था? रशीद अहमद के पीछे जब चंद मुसाफिर बुड़बुड़ाते हुए उतरे तो मुझे भी हौसला मिला। मैं भी उतर गया और मेरे पीछे सरदार जी भी उतर गए। रशीद अहमद एक मेजर के सामने तन कर खड़ा था और मेजर उसका कार्ड देख रहा था। उसका बिस्तर मेजर के पांव में खुला पड़ा था और मेरा झोला ऊपर रखा हुआ था। देखो सरोप, मेजर ने नरम लहजे में कहा, मुझे सिर्फ इतना बता दो, ये तुम्हें किसने और कहाँ के लिए दिया है? ये रशीद अहमद ने झोले की जानिब इस्तफामिया निगाहों से देखा। मैं नहीं जानता ये क्या है। मैंने बिस्तर बांधा था तो ये नहीं था। फिर आकाश से गिरा है? मेजर एकदम तप कर बोला, बच्चे मैं जानता हूँ तुम्हें किसी ने लोभ लालच दिया होगा, बस इतना बता दे ये किसके लिए है? तुम्हें क्या कहा गया था? जनाब मेजर साहिब, रशीद ने आंखों में आंखें डालकर कहा, मैं ये कह सकता हूँ कि मुझे फांसने के लिए यहाँ अभी किसी ने ये गलीज बैग मेरे बिस्तर के ऊपर रख दिया है। मेजर ने गौर से उसको देखा और फिर बोला, हवालदार बेग अपनी कस्टडी में कर लो लड़का। ठीक है सॉरी बॉय, जाओ तुम्हारा बिस्तर ऊपर रख दिया जाएगा। थैंक यू मिस्टर। थैंक यू सर। रशीद अहमद ने तन कर सल्यूट मारा और उछलकर फ्लाइंग कोच पर चढ़ गया। वाह मेरे शेर। सरदार जी वापस सीट पर बैठकर बोले, नर पुत्र है किसी का, मुंह फेर दिया उसका, बड़ा सुराग रसाब बना फिरता है। सरदार जी मेरा ख्याल है लड़का सच्चा है। पीछे से किसी ने कहा, हाँ अब ऐसे ऐसे सच्चे लड़के कश्मीरियों के घर घर पैदा होने लगे हैं। सरदार जी ने मेरी जानी मानी खेज निगाहों से देखा और फिर मूंछों में हंसने लगे। सच ही तो झूठ को खाएगा। रशीद अहमद बैठा तो विसल की आवाज सुनकर ड्राइवर ने दरवाजा बंद किया और गाड़ी रेंगने लगी। मेरा अंदाजा था कि अभी सवेरा था और रात सप्लाई डिपो पर जो तबाही मैं मचाया था उसकी खबर कम से कम मेजर तक न पहुंची थी, वरना ग्रेनेड का जोला वो इतनी आसानी से हजम न करता। उसे रात के वक्त ही टास्क मिल गया होगा या उसकी यूनिट गैर मुतालिक रही होगी। ऐसी रिपोर्टें हेडक्वार्टर को पहुंचाई जाती होंगी। बहरतौर हम बखैरियत श्रीनगर पहुंच गए और मिल बैठने की एक ही महफूज जगह थी। अड्डे के सामने कॉफी हाउस था। रशीद अहमद बिस्तर उठाकर कॉफी हाउस में जा बैठा। ये इत्तफाक भी था और मेरी कोशिश भी कि सीट सिर्फ रशीद अहमद के पहलू में खाली थी। मैंने बैठकर वेटर से कॉफी मंगवाई। रशीद अहमद ने कॉफी के साथ सैंडविचेस का भी ऑर्डर दिया था। तुम जीपीओ की रजिस्ट्रेशन विंडो पर ठीक 4 बजे खड़े होना। जब हम काउंटर की जानिब बिल देने गए तो रशीद अहमद बोला था, मैं आऊंगा या वो लड़का जिसके कोट की जेब पर चरक का पंजा होगा, ये हमारा निशान है, चले आना। मुझे पीर साहब से मिलना है, बस मेरी बात पर अमल करना। वो आगे निकल गया और मैं भी बिल पे करके हॉस्टल रोड पर चल पड़ा। एक डिपार्टमेंटल स्टोर में कुछ वक्त गुजारा। वहाँ से गर्म गोल्ड टोपी, जीरो की सुनहरी फ्रेम वाली ऐनक और मफलर खरीदा। हुलिया और चेहरा बदलने के लिए मुझे इन चीजों की जरूरत भी थी। हॉस्टल की दूसरी शिफ्ट शुरू हो चुकी थी। मैं राहदारियों में आवारा गर्दी करता हुआ दूसरी सड़क पर निकल गया और फिर ठीक 4 बजे रशीद अहमद की बताई हुई खिड़की के सामने खड़ा था। माफ कीजिएगा सर, एक लड़का माजरत खाना लहजे में बोला, कलम होगा आपके पास? मेरे कलम में। उसने जेब में लगे पेन की तरफ इशारा किया। वही मतरूबा लड़का था। फिर उसने अपना पेन निकालकर 2-3 बार झटका और नफी में सर हिलाता हुआ चल पड़ा। नमाज बाजमात अदा हो चुकी थी, लेकिन खासी तादाद नमाजियों की मस्जिद में थी। लड़का मुझे हुजरे में ले गया। वहाँ तालिब इल्म फरोकश थे, दीवारों से टेक लगाए अपना अपना सबक हिफ्ज करने में मशगूल थे। मैं लड़के की एड़ियों पर निगाहें जमाए दूसरे कमरे में दाखिल हुआ जो बरकी रोशनी से महरूम था, लेकिन हुजरे की रोशनी की वजह से अंधेरा भी न था। लड़के ने रुककर बरकी बटन पर उंगली रखी और पीछे हटाया। 10 सेकंड बाद दीवार में तंग सा दरवाजा नमूदार हुआ। बमुश्किल एक शख्स सिमट कर गुजर सकता था। दरवाजे के साथ ही सीढ़ियां थी। जब मैंने दूसरे कदमचे पर पांव रखा तो पीछे दीवार मिल गई थी। ये मेरे लिए हैरान कुन तरीका न था। आम सा बरकी निजाम था। 15-20 सीढ़ियां तय करके हम एक तंग मगर रोशन कॉरिडोर में उतरे थे। कॉरिडोर के फर्श पर हल्के सब्ज रंग का कारपेट था। लड़के ने मेरी जानिब दाद तलब निगाहों से देखा था। उसका ख्याल रहा होगा कि अजनबी पुरिसरार निजाम देखकर
हैरान हुआ होगा, मगर मैंने उसे नॉर्मल सी मुस्कुराहट दी थी। वेलकम सर। अचानक ही रशीद अहमद सामने आया। आइए, मुअज़्ज़ज़ मेहमान का ही इंतजार हो रहा है। उसने पर्दा हटाकर मुझे अंदर जाने का रास्ता दिया और मैं थैंक यू कहकर अंदर दाखिल हुआ तो लड़खड़ा सा गया और आंखें हैरत व मुसरत से उबल पड़ी थी। कमरे में हजरत शाह साहिब के पहलू में मेरे अब्बा जान दो जानू बैठे मुस्कुरा रहे थे। हजरत शाह साहिब ने दोनों हाथ उठाए और मैं झुकता हुआ उनके घुटनों से लग गया। मरहबा मरहबा मेरे बच्चे। हजरत साहिब मेरी पुश्त थपथपा कर बोले, नवाजिश अहमद आपके साहिबजादे ने हमें एक नया और बावसूख हौसला दिया है। ये वाकई शाहीन है। आपने जब बताया था कि शहबाज चरगों के देश का नौजवान है तो हमने सोचा था हर बाप अपने बेटे को चरग ही समझता है, मगर इसने जिस तेजी और अंदाज से शिकार मारे हैं वो फुर्ती और अंदाज चरग का ही हिस्सा है। उठो नेक बख्त और अपने खुशबख्त वालिद से मिलो। मैंने सर उठाया तो अब्बा जान का चेहरा आंसुओं से तर था, लेकिन वो मुस्कुरा रहे थे। मैं उनकी जानिब झुका तो उन्होंने घुटनों के बल उठकर बाहों में भर लिया। मैं कल शाम घर गया था। मैंने उनके पहलू में बैठकर बताया, सईदू चाचा ने मुझे सब कुछ बताया था। आपके लिए बेहद फिक्रमंद था। मुझे ये भी बताया गया था कि मेहरबान पटवारी ने मुखबरी की थी। हाँ, फूलों के दरमियान खारदार जाड़ियाँ भी होती हैं। अब्बा जान ने जवाब दिया, मैंने वो खारदार जाड़ी काट दी है। ओह! अब्बा जान उछल पड़े। कैसे? कब? रात तकरीबन 12 सवा 12 बजे। मैंने बताया, उसके घर जाकर, लेकिन मुझे किसी ने पहचाना नहीं। मैं वहाँ गया था, सिर्फ सईदू चाचा जानते हैं। मेहरबान से फारिग होकर मैं उन दरिंदों की तरफ भी गया था जिन्होंने आपसे गुस्ताखी की थी। तो हजरत शाह साहिब बोले, शादीपुरा का तेल डिपो तुमने तबाह किया है? जी हाँ हजरत साहिब, मैंने सर झुकाकर जवाब दिया। तने तनहा उनकी आवाज जुरजुराने लगी। पूरा कैंप तबाह कर आए तुम? मैं तनहा नहीं था हजरत साहिब, मैंने कहा। मेरे अल्लाह ताला की नुसरत, आपकी दुआएं और दरिंदों के खिलाफ नफरत की आग थी। बेशक। अब्बा जी बोले, अल्लाह की ताइद और बुजुर्गों की दुआओं के बगैर कुछ हो ही नहीं सकता। अच्छा हुआ तुम मिल गए हो। मैं सरैया को कबीर अहमद के घर छोड़ आया हूँ। वो वहाँ का डीएसपी है। सरैया की फिक्र साथ रहती थी, अब आजाद होकर हाथ पांव हिलाएंगे। मुझे हजरत ने बताया है कि आर्मी की हाई कमान ने यकीन कर लिया है कि कैप्टन वरियाम बागियों से मिल गया है। शाह साहिब के ज़राए हसन अली और उसकी बेटी मारिया के करीब हैं। उनके मुताबिक बाप बेटी अपना असर और रसूख हाई कमान पर डाल रहे हैं कि वरियाम के लिए माफी का ऐलान किया जाए। इसका मतलब ये है कि उनके दिलों में वरियाम के लिए नर्म गोशे हैं। हजरत साहिब इस नरमी से फायदा उठाना चाहते हैं। जी मैं सुन रहा हूँ अब्बा जी, और कुछ समझ भी रहा हूँ, मैंने जवाब दिया। हम जानते हैं ये एक अंधी चाल है। पीर साहिब आलिमाना लहजे में बोले, लेकिन जरूरी भी है। अगर शहबाज इनका एतमाद और कुर्ब हासिल करने में कामयाब हो गया तो हम उनके हर मंसूबे से आगाह होते रहेंगे। सिक्योरिटी फोर्सेस को तमाम अहकामात हसन अली देता है। मैंने अपना बेटा आर्मी के नाम कर दिया है पीर साहिब। अब्बा जी बोले, अब ये कौम की इमानत है। बाकी रहा जिंदगी और मौत का मामला तो वो किसी इंसान के इख्तियार में नहीं है। मेरी तरफ से इजाजत है। मुझे आपसे एक बात करनी है हजरत साहिब। मुझे अचानक नवाज भट्ट याद आ गया। जब पीर साहिब मुतवज्जे हुए तो मैंने विजय कुमार से लेकर अहमद खान और अय्याज भट्ट तक सारी बातें और कार्रवाइयों के बारे में बता दिया। रियाज उर्फ राजू से हमारा राब्ता कायम है बेटे, पीर साहिब ने बताया। अब अब्बास और नवाज भट्ट से भी मामला कर लेंगे। नवाज भट्ट की रिहाई भी जरूरी है जनाब, मैंने जोर देकर कहा। इसलिए भी कि वो हमारी मुजाहिद महजर का बाप है और दरपर्दा हमारा मददगार है। हम जायजा लेंगे। शाह साहिब बोले, अगर हम कुछ ना कर सके तो तुम हसन अली के जरिए उसकी मदद कर सकते हो। वो रात मैंने तय खाने में अब्बा जी के साथ बसर की थी। अब्बा जी ने ही बताया था कि उनको ट्रेनिंग कैंप का कमांडेंट मुकर्रर कर दिया गया है। उन्होंने यकीनन शफकत पिदरी की जुबान से मुझे एहतियात और हाथ पांव बचाने की हिदायत दी थी। सुबह 9 बजे मैं टोपी और ऐनक पहनकर तय खाने से निकला। पहली सीढ़ी तक अब्बा जान साथ आए थे। उनके चेहरे पर वही तासुरात थे जो किसी बाप के चेहरे पर होते होंगे जब वो अपने बेटे को महाज पर रवाना कर रहा हो। सीने से लगाकर उन्होंने पुश्त सहलाई, गर्दन चूमी और चेहरा हाथों में लेकर मुस्कुराकर बोले, खुदा तुम्हें जिंदगी और तारीख में सितारे की तरह रोशन रखे। मैंने उनके हाथों पर झुककर होंठ रखे और सीढ़ियां चढ़ता हुआ दरवाजे से निकल गया। दुख था ना खौफ, लेकिन जज्बात की शिद्दत से हलक में गोला सा फंस गया था। रशीद मेरे साथ था, वो लड़का जिसने फ्लाइंग कोच में अपनी जहानत और जुर्रत से मुझे बेहद मुतासिर किया था। मैं जो उनकी निगाहों में ना था, घबरा गया था, लेकिन रशीद अहमद ने कमाल हौसले से मुकाबला जीत लिया था।
ورنہ بھارتی میجر گرنیڈ جیسے آتشی اسلحہ کو اتنی آسانی سے نظر انداز نہ کرتا۔ وہ سامنے تمہارے شکار کا آفس ہے۔ رشید نے فٹ پاتھ پر چلتے چلتے دائیں جانب اشارہ کیا اور خدا حافظ کہتا ہوا آگے نکل گیا۔ چھوٹے سے کمپاؤنڈ میں ایک جیپ اور ایک بیبی آسٹن پارک تھی۔ میں پاتھ وے پر چلتا ہوا برآمدے کی 6 سیڑھیاں چڑھ رہا تھا کہ ایک ریچھ نما شخص ٹین گن لہراتا ہوا سامنے آ گیا۔ ہیلو ٹارزن، میں نے مزاحیہ لہجے میں کہا۔ مس ماریا کو اطلاع کرو، رقیہ تم سے ملنے آئی ہے۔ مذاق نہیں جناب، وہ میری ظاہری حالت سے قدرے مروب ہو کر نرم لہجے میں بولا۔ میڈم سے وہی مل سکتا ہے جس سے ان کی ملاقات سرکاری طور پر طے ہوتی ہے، اور غیر سرکاری؟ میں نے جیب سے چیونگم نکال کر ریپر پھاڑتے ہوئے پوچھا۔ مثلاً بہن بھائی قسم کے لوگ کس طرح ملاقات کرتے ہیں؟ وہ گھر ملتے ہوں گے۔ وہ بولا۔ آپ نام بتائیں، میں پہنچا دوں گا اندر۔ مجھے یا میرے نام کو؟ میں نے چیونگم چباتے ہوئے کہا۔ بول دو بخشی آیا ہے۔ اس سے قبل کہ وہ کوئی جواب دیتا، ماریا فائل اٹھائے اندر سے نکلی اور مجھ پر نگاہ پڑتے ہی وہ اچھل پڑی۔ میں نے اس کا منہ کھلتے دیکھا اور پھر وہ ایک دم پلٹ کر اندر چلی گئی۔ میرے اندر فٹ خطرے کا الارم چیخنے لگا تھا۔ ابھی میں کوئی فیصلہ نہ کرنے پایا تھا کہ ایک نوجوان سانولی سی لڑکی ایڑیاں بجاتی باہر آئی۔ بہرام خان میڈم نے مہمان کو اندر طلب کیا ہے۔ جاؤ صاحب جی، اور کہا سنا معاف کریں، اپنی ڈیوٹی ہی ایسی ہے۔ بہرام خان گردن جھکا کر ایک طرف ہو گیا اور میں منہ چلاتا ہوا سانولی قیامت کے پیچھے چل پڑا۔ اندر تشریف لے جائیے سر، اس نے گلابی پردے کی جانب اشارہ کیا۔ تھینک یو گڈ گرل۔ میں نے آوارہ سی نگاہ اور مسکراہٹ اچھالی اور دروازے کی طرف بڑھنے لگا۔ سب اداکاری تھی، ورنہ اندر سے حالت پتلی ہو رہی تھی۔ دل انجانے وسوسوں میں الارے کھانے لگا تھا۔ میں اس شاطر لڑکی کی عدالت میں حاضری دینے جا رہا تھا جس کی انگلیوں پر بڑے بڑے سیاستدان اور حاکم ناچتے تھے۔ گڈ مارننگ مس ماریا حسن۔ فٹ میٹ پر رک کر میں نے گردن کو خم دیا۔ وہ ریوالونگ چیئر پر آگے پیچھے الارے لے رہی تھی اور اس کی سرد نگاہیں میرے چہرے پر جمی ہوئی تھی۔ بیٹھنے کی اجازت نہیں دو گی کزن؟ ہیو اے سیٹ کیپٹن، اس نے سپاٹ آواز میں کہا اور ٹیبل پر کوہنیاں ٹیک کر غرائی۔ آئی تھینک یو آرمیٹ۔ میں نے گہری سانس لے کر دونوں ہاتھ بالوں میں الجھا لیے۔ تم اتنے احمق اور ظالم تو نہ تھے؟ میں دونوں الزامات کی تردید ہی نہیں بلکہ احتجاج کرتا ہوں۔ میں آگے جھک کر بولا، ماریا جان، تم نے مجھے ظالم کیوں کہا ہے؟ اس لیے کہ تم نے خاندان پر ظلم کیا ہے، خود پر، مجھ پر، اپنے مستقبل پر ظلم کیا ہے۔ نہ کزن، میں نے ہاتھ نفی میں لہرایا۔ میں نے خاندان کو نام دیا ہے، خود پر احسان کیا ہے اور تم پر اعتماد کیا ہے۔ مان سرخ بلب نے آنکھ جھپکائی تو ماریا چونک کر کھڑی ہو گئی۔ میں ڈیڈی کو بتانے جا رہی ہوں، وہ بولی۔ ان کے سامنے خود کو سنبھال کر رکھنا، فکر نہ کرو ماریا حسن۔ میں نے دل میں کہا، میں کشتیاں جلا کر تیرے ساحل پر اترا ہوں۔ 3 منٹ بعد وہ واپس آئی اور آتے ہی بولی، سنو وریام، وہ بے حد غصے میں ہیں، چند منٹ بعد چلیں گے۔ ایز یو لائک، میں نے بے پرواہی سے کہا۔ میں تمہارے لیے تمہارے پاس آیا ہوں۔ کاش وہ کرسی پر ڈیر ہو کر بڑبڑائی، فیصلے میں مجھے بھی شامل کر لیتے۔ بہت بڑا فیصلہ کیا ہے تم نے، بہت خطرناک۔ اس نے گہری سانس لی۔ ہماری ساری تمنائیں ناکام کر دی تم نے۔ میں نے اور ڈیڈی نے بہت کچھ سوچا تھا تمہارے لیے۔ بابا، آ تو گیا ہوں پھر تمہارے پاس۔ ہاں، وہ سسکی، لیکن بہت کچھ بلکہ سب کچھ گنوا کر، اور ایسی حالت میں کہ میں تمہارا نام لے کر بھی کسی کے سامنے پکار نہیں سکتی۔ کیوں؟ میں دھڑک کر بولا، میں نہ تو چور ہوں نہ ڈاکو۔ چور اور ڈاکو ہوتے تو ہم اس قدر پریشان بھی نہ ہوتے۔ وہ بولنے لگی، ڈیڈی یقیناً کسی قاتل کو پھندے سے اتروا سکتے ہیں، مگر فوج کے غدار کو مت کہو مجھے غدار۔ میں نے میز پر ہاتھ مارا۔ آزادی کی جنگ لڑنے والے کو تم غدار کہتی ہو؟ اوہ وریام، پلیز آہستہ بولو۔ وہ روحان سی ہو گئی۔ ساتھ والے کمرے میں ڈیڈی ہیں، لیکن میں گالیاں سن کر خاموش نہیں رہ سکتا۔ تم نے مجھے غلیظ گالی دی ہے۔ I'm sorry، ویری سوری۔ وہ نگاہیں چرانے لگی۔ آؤ اب چلیں۔ حسن علی فائل پر جھکا ہوا تھا۔ دبیز قالین کی وجہ سے ہمارے داخلے کا اس نے کوئی نوٹس نہ لیا تھا۔ ڈیڈ سر، ماریا مؤدب آواز میں بولی۔ وریام، حسن علی نے آہستہ آہستہ چہرہ اٹھایا اور پھر اینک اتار کر کرسی سے ٹیک لگا لی۔ السلام علیکم انکل۔ میں نے ہاتھ اٹھا کر سلام کیا۔ کیوں آئے ہو؟ حسن علی نے ہونٹ چباتے ہوئے سرسراتی آواز میں پوچھا۔ آپ دونوں سے ملنے انکل۔ لیکن کیوں؟ وہ میز پر ہاتھ مار کر داڑا۔ تمہیں گھر جانا چاہیے تھا، تمہارا باپ بھی بڑا آدمی ہے۔ میں کسی بڑے سے نہیں ملنے آیا سر، میں نے سرد لہجے میں جواب دیا۔ میرے نزدیک میرے سارے بزرگ بڑے ہی ہیں۔ میں ادھر سے گزر رہا تھا، نہ جانے کیسے کیوں میرے قدم ادھر گھوم گئے تھے، یہ جانتے ہوئے بھی کہ میں کون ہوں۔ میں عرض کر چکا ہوں،
میں عہدوں کو سلام کرنے اور ڈرنے والا نہیں ہوں. میں تو انکل حسن اور اپنی کزن ماریا سے ملنے آیا ہوں. بیٹھ جاؤ. شکریہ. بس مل لیا واپس جاؤں گا. وریام. حسن علی غرانے لگا. نادان لڑکے بیٹھ جاؤ, مجھے تم سے کچھ کہنا ہے. جی فرمائیے. میں صوفے پر اکڑو انداز میں بیٹھ گیا. تم نے فیصلہ کرتے وقت اپنے خاندان کی پوزیشن, ماریا سے رشتہ اور اپنے مستقبل کے بارے میں کیوں نہیں سوچا؟ سوچا تھا انکل, بہت سوچ کر فیصلہ کیا تھا. سب کو بدنام اور تباہ کرنے کا فیصلہ سوچ کر. جی نہیں انکل. میں نے نفی میں گردن ہلائی. بلکہ سب کی نیک نامی اور سلامتی کے لیے. آئی سے شٹ اپ. حسن علی آدھا اٹھ کر داڑا. تم بکواس کرتے ہو. کاش آپ میرے انکل نہ ہوتے. میں اٹھ کھڑا ہوا. میں بکواس نہیں بلکہ سچ کہہ رہا ہوں. وہ سچ جس کی خوشبو سے آپ ابھی تک ناواقف ہیں. جانتے ہو تمہارے باپ کو ہیڈ کوارٹر میں بلا کر کیا کہا گیا ہے؟ اسے ایک غدار بیٹے کا باپ کہا گیا ہے. آپ کے نزدیک غدار کسے کہا جاتا ہے انکل؟ جو بھی اپنے عہد سے منہ پھیر لے. حسن علی نے جواب دیا. تم نے اپنے پیشے سے غداری کی ہے. آپ کا نام حسن علی ہے. میں نے کہا حسن اور علی. پھر بھی آپ غدار کی غلط تعریف کر رہے ہیں. پیارے انکل, میں نے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیارے بیٹے حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی کی سنت نبھائی ہے. میں نے حق کی خاطر باطل سے بھرپور جنگ کا راستہ اختیار کیا ہے. انکل, تاریخ کسی کو معاف نہیں کرتی اور کسی سے ناانصافی نہیں کرتی. تاریخ میں یزید کا نام ہے. تاریخ کے صفحات میں صادق اور میر جعفر کے نام بھی ہیں. اور اسی تاریخ کا سینہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سراج الدولہ اور ٹیپو سلطان کے نام سے روشن ہے. میں نے فیصلہ کرنے سے قبل سوچا تھا, تاریخ کا مطالعہ کیا تھا. میں نے شاہ ہمدان اور ہری سنگھ میں موازنہ کیا تھا. میں نے یہ بھی سوچا تھا کہ 4 دن کی زندگی کے بعد ابدی زندگی کا آغاز جس میدان میں ہوگا, وہاں لوگوں کو اپنی اپنی جماعت سے پکارا جائے گا. میں نہیں چاہتا انکل کہ میں یزید, میر جعفر, میر صادق, میر جعفر اور ایسے ہی غداروں کے درمیان اٹھوں. حسن علی نے دونوں ہاتھوں سے سر تھام رکھا تھا اور ماریا سر جھکائے قالین کے پھول خریدنے لگی تھی. میں مقبول بٹ سلطان ٹیپو کی سی زندگی جینا چاہتا ہوں. تمہیں ورغلایا گیا ہے لڑکے. وہ نگاہیں ملائے بغیر بولا. نہیں سر, میں نے کہا, بلکہ مجھے سیدھا راستہ دکھایا گیا ہے.